मोहतरम नाज़रीन किराम, ये वीडियो आप आखिर तक देखें, लाइक भी करें और शेयर भी कर दिया करें। इस महीने के हसीन मौके पर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो हम इस महीने में नबी करीम ताजदार मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम मीलाद मनाते हैं, जलसे व जुलूस करते हैं, उनकी विलादत पर हम खुशियाँ मनाते हैं और मसर्रतों का इजहार करते हैं, तो ये मीलादुन नबी किसको कहते हैं? तो मैं बड़े इख्तिसार के साथ आपको बता देना चाहता हूँ कि हज़रत इरबाज़ बिन सारिया बयान करते हैं कि सय्यद कौनैन नबी मुहतशम इंसानियत के मोहसिन आज़म जनाब अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह का बंदा हूँ और मुझ पर नबुव्वत ख़त्म हो चुकी है, यानी मैं ख़ातमुन नबिय्यीन बन करके आया हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे नबियों में ख़ातम फरमाया और कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व ख़ातमुन नबिय्यीन। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मकाम पर इरशाद फरमाया, ला नबी बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं। और एक मकाम पर फरमाते, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो हजरत उमर होते। मालूम यह हुआ कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबुव्वत का दरवाज़ा बंद हो चुका है। अब कोई नबी नहीं आएगा, कोई रसूल नहीं आएगा, कोई पैगंबर अब नहीं आएगा। हजरात, तो हजरत इरबाज़ फरमाते हैं कि नबी ने फरमाया, मैं अल्लाह का बंदा हूँ और नबुव्वत का दरवाज़ा मेरे ऊपर बंद कर दिया गया, और मैं उस वक्त भी नबी था जब मेरे वालिद गिरामी हजरत आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिट्टी और पानी में, यानी आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी और पानी में गूंदा जा रहा था। फरमाते कुन्तु नबिय्युं व आदमु बैनल माइ वत्तीन। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त भी नबुव्वत की मंजिल पर फाइज थे, उस वक्त भी नबी थे जब सितारा बनकर के चमका करते थे। सुभान अल्लाह। तो हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पुतला तैयार किया जा रहा था और उनको पानी और मिट्टी में गूंदा जा रहा था। तो उस वक्त भी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहे नबी थे। बाज़ लोग इस तरह के नज़रियात और ख्यालात रखते हैं जो बातिल हैं कि 40 साल के बाद आका कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुव्वत मिली। तो उनको मालूम होना चाहिए कि इजहार नबुव्वत और ऐलान नबुव्वत और होता है और असल नबुव्वत मिलना ये और है। आपने 40 साल के बाद बहुक्म खुदा मक्के की धरती पर, जब आपकी उम्र 40 साल की हो गई, तो आपने इजहार नबुव्वत फरमाया, ऐलान नबुव्वत फरमाया कि मैं अल्लाह का नबी हूं, मैं अल्लाह का रसूल हूं, मैं अल्लाह का भेजा हुआ हूं। तो आपकी उम्र 40 साल हो गई, तो आपने वो नबुव्वत जो आपको पहले से मिल चुकी थी, तो उसी नबुव्वत का आपने इजहार फरमाया है। नबुव्वत मिली नहीं, नबुव्वत तो पहले ही से मिल चुकी थी। आपने 40 साल की उम्र में खुदा के हुक्म से इजहार नबुव्वत फरमाया और ऐलान नबुव्वत फरमाया और बताया कि मैं अल्लाह का भेजा हुआ नबी हूँ, अल्लाह का रसूल हूँ। लिहाजा ये ऐसा नहीं है कि 40 साल की उम्र में क्या है, जो इस तरह के ख्यालात रखते हैं, नज़रियात रखते हैं, लोग कहते हैं और बहकाते हैं कि 40 साल के बाद उनको नबुव्वत मिली थी। ऐसा नहीं है। बहरहाल मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सउखबिरुकुम अन ज़ालिकुम, के और मैं तुम्हें अपने बारे में क्या है बताऊं, सुनो। मैं इब्राहीम की दुआ हूं, ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बशारत हूं और मैं अपनी वालिदा हजरत आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ख्वाब हूं। आप जानते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम से कहा था, अभी नबी तशरीफ नहीं लाए थे, अभी मेरे हबीब मेरे रसूल तशरीफ नहीं लाए थे, तो इरशाद फरमाया
قرآن شریف کے اندر موجود ہے، 28واں پارہ اٹھا کر کے دیکھیں، وہ مبشرم برسول یاتی من بعد اسمہ احمد۔ تو جب تک میرے نبی تشریف نہیں لائے تھے تو آپ کا نام آسمانوں پر احمد ہی تھا، لیکن جب میرے نبی مکے کی دھرتی پر، عرب کی سرزمین پر، عبداللہ کے صحن میں، آمنہ کے گھر میں تشریف لے آئے تو ان کا نام رکھا گیا محمد۔ تو اسی لیے قرآن میں حضرت عیسیٰ نے احمد کہا، تو پہلے نام احمد بعد میں محمد، اس لیے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وہ ذات گرامی ہے کہ ان سے زیادہ اللہ کی کسی نے تعریف ہی نہیں کی، تو وہ اللہ کی تعریف ہی میں لگے ہوئے تھے، اس لیے وہ احمد ہیں۔ اور جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لے آئے تو ان کو محمد کہا گیا، اور محمد کا مطلب بہت زیادہ تعریف کیا ہوا۔ تو میرے اللہ نے اگر کسی کی سب سے زیادہ تعریف فرمائی ہے تو وہ اپنے محبوب کی فرمائی۔ ورفعنا لک ذکرک، یہ آپ ہی کی خاصیت ہے، سبحان اللہ۔ تو اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا ربنا وبعث فیہم رسولا، یہ دعا کس کے لیے مانگی تھی کہ خانہ کعبہ تو میں نے تیار کر دیا تیرے حکم سے، اب اس کو آباد کرنے والا کوئی پیدا فرما دے۔ تو یہ دعا تھی ابراہیم کی، ابراہیم کی دعا میرے پروردگار نے قبول فرمائی، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم کی دعا بن کر کے دنیا میں تشریف لے آئے۔ تو آگے سنیے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہو رہی تھی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ماجدہ حضرت آمنہ نے دیکھا کہ ان میں سے ایک نور نکلا جس کی روشنی اتنی تھی کہ مکے میں رہتے ہوئے انہوں نے ملک شام کے محلات کو دیکھ لیا۔ یہ حدیث پاک مستدرک کے اندر موجود ہے، حدیث نمبر بھی میں آپ کو بتا سکتا ہوں، صحیح 3617 مستدرک حدیث کی کتاب، اس کے اندر موجود ہے کہ حضرت آمنہ نے وہیں لیٹے لیٹے مکے میں اپنے گھر پر اپنی چارپائی پر ایسا نور نکلا ان سے کہ اس کی روشنی میں محلات شام یعنی ملک شام کے محلات کو دیکھ لیا۔ اور ملک شام کہاں پر ہے آپ جانتے ہی، کتنی دور ہے ملک شام مکے سے۔ تو ان تمام باتوں کو جو اس حدیث شریف میں ذکر کی گئی، مجلس کا لگا کر، محفل سجا کر، محبت ادب احترام سے بیان کرنا اور محبت و شوق سے سننا، کیا ہے؟ اسی کو میلاد النبی کہا جاتا ہے۔ لہذا میں نے بتایا کہ میلاد النبی کسے کہتے ہیں؟ حضور کی ولادت کا بیان، ان کے اخلاق کا بیان، ان کے چلنے پھرنے کا بیان، ان کے کھانے پینے کا بیان، ان کے اٹھنے بیٹھنے کا بیان، ازواج مطہرات کے اندر زندگی گزارنے کا بیان، ان کی ولادت و طیبہ سعادت کا بیان، ان کی 63 سالہ زندگی کا جو ہم کیا ہے بیان کرتے ہیں، مکی زندگی، ان کی مدنی زندگی جو ہم بیان کرتے ہیں، اس بیان کا نام ہی تو میلاد ہے۔ لہذا اس حدیث پاک میں جو کچھ ذکر کیا گیا یہی باتیں ہم بیان کرتے ہیں، اسی کو میلاد النبی کہا جاتا ہے۔ لہذا میلاد النبی ہم سب کو مبارک ہو۔